अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रिपोर्टिंग विद असद में आपको खुश आमदीद। नाज़रीन, नहायत बावसूख ज़राए से मालूम हुआ है कि शहबाज शरीफ की जो काबीना बनने जा रही है उसमें साबिक़ वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक़ डार, जो कि नवाज़ शरीफ के नहायत ही काबिल एतमाद साथी हैं, उनकी भी छुट्टी हो रही है। इसकी क्या वजह बनी है और इस हवाले से क्या पेशरफ्त हो रही है, इसकी आपको तफसीलात बताएंगे। लेकिन अभी तक अगर आपने इस चैनल रिपोर्टिंग विद असद सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। नाज़रीन, जिस तरह से ये एक नहायत ही मुनज़्ज़म तरीके से मियाँ नवाज़ शरीफ जो है उनको साइड लाइन किया गया, हालांकि इससे पहले जो है एक बड़ी अग्रेसिव कैंपेन चली थी कि मियाँ नवाज़ शरीफ जो है वो फिर वज़ीर आज़म उनको बनाया जाएगा। बड़े बड़े जो है अखबारात में उनके फ्रंट पेजेस पे जो है वो पूरे सफ़े का जो है वो इश्तहार चला कि नवाज़ शरीफ जो है वो प्राइम मिनिस्टर हैं। जो अंग्रेज़ी में भी और उर्दू में भी ये इश्तहारात चलते रहे, मुख्तलिफ़ अखबारात में, टीवी चैनल्स पे जो है वो ये कैंपेन चली, सोशल मीडिया पर जो है ये कैंपेन चली। लेकिन जो रिज़ल्ट्स आए हैं, मियाँ साहब जो है उनको, मियाँ नवाज़ शरीफ जो है उनको मानसहरे में भी जो है वो एक इस तरह का रिज़ल्ट जो है वो आया जिसमें उनके जो वोट्स हैं वहाँ पर कहते हैं कि पोलिंग स्टेशन अभी कुछ रहते थे लेकिन रिज़ल्ट अनाउंस कर दिया गया। और जो उनका दूसरा रिज़ल्ट आया उसमें जो फॉर्म 47 है उसमें ऐसे सुकम जो है वो छोड़े गए कि यूँ लग रहा था कि जैसे शायद ये जो रिज़ल्ट है ये भी उड़ जाएगा। और फिर जो है वो एक विक्ट्री स्पीच जो है वो एक करनी थी मियाँ साहब ने, एक स्टेज था, तो रिज़ल्ट जो है वो इस तरह से उनके एक मंजर कशी टीवी चैनल्स ने भी की और जिस तरीके से आ रहे थे कि वो विक्ट्री स्पीच भी मियाँ नवाज़ शरीफ हैं उन्होंने नहीं की। और जब ये इलेक्शन जो है वो 8 फरवरी को मियाँ नवाज़ शरीफ जो है उन्होंने वोट डाला तो बाहर निकल के एक सहाफ़ी ने सवाल किया मखलूत हुकूमत के हवाले से कि किसको आप साथ शामिल करेंगे। तो मियाँ नवाज़ शरीफ जो है उन्होंने बड़े वाज़ेह तौर पर उनको जवाब दिया कि देखें, खुदा का नाम है, मखलूत हुकूमत का नाम ना लें, एक पार्टी की हुकूमत बननी चाहिए जो कि पावरफुल हुकूमत हो। लेकिन जो बाद में अभी रिज़ल्ट हमारे सामने आया है और जो सिचुएशन बनी है तो उसमें जो है वो एक जो हंग पार्लियामेंट की, एक मौलिक पार्लियामेंट की जो सही डेफिनेशन है वो इसकी अक्कासी करती है जो भी मौजूदा पार्लियामेंट है। और यहाँ पर जो है अब जब इस किस्म की सूरत हाल हुई और इत्तेहादियों के जो है मरहून मिन्नत है, जो भी अगर पीटीआई के जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स हैं वो भी अगर अपनी हुकूमत पीटीआई बनाना चाहेगी तो वो भी इत्तेहादियों के साथ बनाएगी। नून लीग जो है उसके लिए भी जो है वो इत्तेहादियों के अलावा और कोई रास्ता नहीं है। तो इसमें बहुत सी चीज़ें जो है वो गिव एंड टेक्स होती हैं। फिर एक असल स्टेक होल्डर्स हैं इस्टेब्लिशमेंट, उनका भी जो है वो इनपुट होती है। तो मियाँ नवाज़ शरीफ जो है वो उनका जब वो यहाँ से उनको ओहदे से हटाया गया था, डिस्क्वालीफाई किया गया था, वो भी एक अकामे की बुनियाद पर किया गया कि बेटे से तनख्वाह नहीं ली। और बाद में जिस तरीके से जो है वो केसेस चले वैसे ही केसेस जो हैं वो इमरान खान जो है उनके भी चले, बल्कि ये ज़्यादा तेज़ रफ्तारी से चले। फिर मियाँ साहब जो है वो एक अंडरस्टैंडिंग के साथ जो वापस आ गए और ये ख्याल किया जा रहा था कि जो अगले वज़ीर आज़म है वो मियाँ नवाज़ शरीफ ही होंगे। लेकिन जो रिज़ल्ट्स आए और उसके बाद जो है वो जो गिव एंड टेक्स वगैरह हो रही थी, मुख्तलिफ जो स्टेक होल्डर्स थे, मुख्तलिफ हलके जो थे वो अपनी इनपुट दे रहे थे, तो उसके बाद जो है वो मियाँ नवाज़ शरीफ जो है उनके पास इसके अलावा कोई चारा नज़र नहीं आ रहा था उनको कि वो ख़ुद ही पीछे हट जाएँ। और अब पंजाब में तो मरीम नवाज़ जो है वो हुकूमत बना लेंगी, लेकिन जो सेंटर में जो है वो शहबाज शरीफ हुकूमत बनाएंगे। और शहबाज शरीफ जो है उनके लिए ये भी आसानी है कि जो मियाँ नवाज़ शरीफ के जो क्लोज़, जो उनके बहुत करीब लोग थे, वो इस वक्त जो है वो भी पार्लियामेंट में नहीं है। और उसमें जो है वो मियाँ जावेद लतीफ़ थे, खुर्रम दस्तगीर थे, जो राना सनाउल्लाह भी थे, ख्वाजा साद रफ़ीक थे, और भी बेशुमार लोग जो हैं जो कि यहाँ पे नून लीग में भी जो है वो कुछ जो मियाँ शहबाज शरीफ के नज़दीक है और कुछ जो है मियाँ नवाज़ शरीफ के नज़दीक है। तो जो मियाँ नवाज़ शरीफ के नज़दीक जो ज़्यादातर लोग थे वो इलेक्शन में जो है उनको भी वो जो है वो शिकस्त हुई। और जो ये भी जो है ये ख्याल किया जा रहा था कि इसहाक़ डार जो हैं अब वही वज़ीर ख़ज़ाना होंगे। लेकिन जो हमें मालूम हुआ है कि
جو اسحاق ڈار ہیں ان کو جو ہے ان کی چھٹی کی جا رہی ہے، اور اس کے جو ہے وہ متبادل کچھ لوگوں سے جو ہے وہ ان سے بات چیت کی جا رہی ہے، ان کو تلاش کی جا رہی ہے، مطلب اس کو جس طرح سے کہتے ہیں کہ ہیڈ ہنٹ جو ہے وہ ہو رہا ہے۔ اور جو اس کی بہت ساری وجہ ہیں کہ نواز شریف جو ہے یہ نہیں کہ اسحاق ڈار ان کے بہت کلوز اور بہت قابل اعتماد ان کے رفیق تھے، ان کے سمدھی بھی ہیں، لیکن اس کی دیگر بھی وجوہات ہیں۔ اور جو ہمیں پتہ چلا وہ یہ کہ شہباز شریف جو ہیں وہ اسحاق ڈار صاحب کے ساتھ ذرا کمفرٹیبل جو ہے وہ فیل نہیں کرتے۔ جو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ جو بنی تھی وہ ایک مختصر مدت کے لیے بنی تھی، اور اس میں اسحاق ڈار جو ہے وہ بطور وزیر خزانہ کام کرتے رہے شہباز شریف کے ساتھ، لیکن ہمیں پتہ چلا کہ اس دوران بھی بڑا ٹف ٹائم دیا تھا اسحاق ڈار صاحب نے میاں شہباز شریف کو۔ اور اس کی جو میں نے آپ کو بتایا کہ وجہ بہت ساری ہیں۔ میاں نواز شریف کی قربت کی وجہ سے جو شہباز شریف ہیں، اسحاق ڈار جو ہیں وہ ابھی تک ان کو ایک چھوٹے بھائی کی طرح تصور کرتے ہیں کہ ایک چھوٹے ہیں۔ تو یہ ہمیں کسی جو ہے ایک عینی شاہد نے بتایا کہ جب میاں شہباز شریف وزیر اعلیٰ تھے پنجاب کے، تو انہوں نے ایک بار فون کیا اسحاق ڈار صاحب کو، اور اسحاق ڈار جو ہے انہوں نے ہارڈلی کوئی 15 سیکنڈ بات کی، اور انہوں نے کہا ہاں جی شہباز جی میری میاں صاحب سے بات ہو گئی ہے، یہ کام آپ کا نہیں ہو سکتا، اور ساتھ ہی دوسری ان کی سنے بغیر فون رکھ دیا۔ اور ابھی جو 15-16 جو مہینے تھے اس میں بھی ہمیں یہ پتہ چلا کہ جو اسحاق ڈار صاحب ہیں انہوں نے 2-3 چیزیں جو تھیں، وہ ایک یہ تھی کہ IMF کے جو ہے وہ چاہ رہے تھے کہ ان کا پیکج نہ لیا جائے، اور شہباز شریف چاہ رہے تھے کہ لیا جائے، اسٹیبلشمنٹ بھی چاہ رہی تھی کہ لیا جائے، تو وہ اس کو اپوز کر رہے تھے۔ جو گزشتہ جو دور تھا PMLN کا، اس میں جو اسحاق ڈار ہیں انہوں نے بہت سے ایسے پروجیکٹس جس میں جو فوج جو ہے وہ چاہتی تھی ان کو ایگزیکیوٹ کیا جائے، اس میں انہوں نے جو ہے وہ اپروول میں کافی ٹائم لگاتے تھے، اور جو پیسے ریلیز کرنے کے حوالے سے بہت سے سوالات اٹھاتے تھے کہ جی یہ کس مد میں جائیں گے، یہ کس مد میں جائیں گے، اور پھر وہ آسٹیریٹی جو ہے وہ میئر سجیسٹ کرتے تھے کہ آپ یہ کام اگر ایسے کرنے تو کم پیسوں میں ہوگا۔ تو اس وجہ سے فوج جو ہے وہ ان کو ناپسند کرتی تھی کہ یہ خام خواہ جو ہے وہ خزانے کے اوپر سانپ بن کے بیٹھے ہوئے۔ تو اب جو یہ نئی گورنمنٹ بننے جا رہی ہے اس میں سب سے کلیدی کردار جو ہے وہ وزیر خزانہ کا ہے، اور شہباز شریف یہ شاید سمجھ رہے ہیں کہ اگر اسحاق ڈار وزیر خزانہ ہوئے تو ان کو بطور وزیر اعظم وزیر خزانہ کے شیڈو میں کام کرنا پڑے گا، یعنی کہ ان کے تھلے لگ کے کام کرنا پڑے گا۔ تو یہ بات شاید ان کو گوارا نہیں ہے کہ 15-16 مہینے تو شاید انہوں نے اس کو برداشت کر لیا، لیکن ابھی جو گورنمنٹ آئے گی ظاہری بات ہے 5 سال کا مینڈیٹ ہے، تو 5 سال جو ہے وہ یہ کیسے برداشت کریں گے کہ وہ ایک آزاد ایک انڈیپینڈنٹ پرائم منسٹر کے طور پر جو ہے وہ کام نہ کر رہے ہوں، اور ان کو ڈائریکشن جو ہے وہ وزیر خزانہ دے رہا ہو، اور ان کے جو پروجیکٹس ہیں اس کے لیے اپروول کے لیے بھی ان کو وہاں پر اپنی بونا فائڈی ثابت کرنی پڑے، اپنی جسٹیفائی کرنا پڑے کہ جی یہ میرا پروجیکٹ ہے اس کے لیے۔ کیونکہ میاں شہباز شریف جو ہیں وہ تو چاہتے ہیں کہ بس انہوں نے آج بات کی ہے اور کل پیسے ریلیز ہو جائے، پرسوں جو ہے وہ پروجیکٹ ایگزیکیوٹ ہو جائے۔ اچھے ایڈمنسٹریٹر ہیں، لیکن جو فائنینسز کے معاملات ہیں ان میں جو اسحاق ڈار ہیں وہ شاید کسی لینینسی کا کوئی نرم رویہ ان کا نہیں ہوتا، اور شاید یہی وجہ ہے کہ نئے وزیر خزانہ کی جو ہے وہ تلاش کی جا رہی ہے۔ آئندہ چند روز میں جو بھی نام فائنل ہو جائے گا اس حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ، اللہ حافظ۔